बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में आपको बताएं कि चेयरमैन पीटीआई का रियासत मुखालिफ बयानिया पार्टी को ले डूबा। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई का सफाया। साबिक वफाकी वजीर परवेज खटक ने नई सियासी पार्टी का ऐलान कर दिया। परवेज खटक का पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस के नाम से पार्टी का बाकायदा ऐलान। साबिक वज़ीर आला महमूद खान और मुतादिद साबिक वज़रा समेत दर्जनों अरकान ने पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस में शमूलियत इख्तियार कर ली। पीटीआई के 57 साबिक अरकान असम्बली का परवेज खटक की हिमायत का ऐलान। 24 न्यूज़ ने 8 जून को ही खबर दे दी थी कि परवेज खटक अपनी अलहदा पार्टी बनाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा के साबिक एमएनएज और एमपीएज इकट्ठे हो गए। नई पार्टी की बुनियाद मिलकर रखी। हमारा फैसला पाकिस्तान के मुफाद में होगा। नई सियासी जमात पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस के सरबरा परवेज खटक का कहना है, सूबे पर 2 बार हुकूमत की, हमारी टीम ने बेहतर काम किया। ने मिलकर फैसला किया कि आइंदा का सियासी लाएअमल तय करेंगे कि हम मिलकर एक नए पार्टी की बुनियाद रखेंगे। हमारा फैसला पाकिस्तान के मफाद में होगा। मैंने और महमूद खान ने इस सूबे में 2 दफ़ा हुकूमत की। हमारी टीम ने मिलकर इस सूबे की खिदमत की। हमने खैबर पख्तूनख्वा में सहूलत सेहत कार्ड इंट्रोड्यूस कराया, स्वात मोटरवे बनाया, पेशावर बीआरटी बनाई और सूबे में सियाहत को फ़रोग़ दिया। चेयरमैन पीटीआई को मुल्क से फरार कराने की कोशिश हो रही है। वज़ीर इत्तलात सिंध ने खबरदार कर दिया। कहते हैं इसराइल चेयरमैन पीटीआई को बचाने की कोशिशें कर रहा है। जिसने नफरत का पौधा लगाया उसको बचाने दुश्मन मुल्क सामने आ गया। किसी मुल्क को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की इजाज़त नहीं। पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें पीटीआई की फंडिंग कर रही हैं। वो पौधा लगाया जिस शख्स ने, आज उस शख्स को बचाने के लिए, आज उस शख्स को रेस्क्यू करने के लिए आपके दुश्मन ममालिक की कुव्वतें भी मैदान में उतर पड़ी हैं। और आज इसराइल खुलकर पीटीआई के लीडर को बचाने की कोशिश कर रहा है। किसी तरीके से पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को यहाँ से सेफ एग्जिट मिले और उसको मुल्क से बाहर फरार होने में मदद की जाए। कि किसी भी मुल्क का ये इख्तियार नहीं है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी करे। जो आज दिन तक इदारों के खिलाफ घिनौनी घटिया किस्म की साजिशों में सोशल मीडिया के जरिए एक्टिव है, वही ममालिक इनको फंडिंग कर रहे हैं जो पाकिस्तान को खुशहाल और इस्तेहकाम में नहीं देख सकते। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। मादरे वतन के दिफा में बहादुर सिपाहियों की कुर्बानियों को भरपूर खिराज अकीदत। कलादम टीटीपी और दीगर ग्रुपों के दहशत गर्दों के पड़ोसी मुल्क में महफूज पनाह गाहें मुल्की सिक्योरिटी मुतासर होने की बड़ी वजह करार। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, कौमी सलामती को लाहाक किसी भी खतरे से बचाव के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। कोर कमांडर्स का मईशत की बहाली के लिए तकनीकी, इंतजामी समेत हर किस्म की मुआवनत के आज़म काया था। फौजी अदालतों में शहरियों के ट्रायल के खिलाफ केस। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तदा कर दी। तहरीरी जवाब में कहा, सुप्रीम कोर्ट बराह रास्त इस केस को ना सुने। दिफाई तनसीबात और फौजी दफातर पर हमला बराह रास्त कौमी सलामती का मामला है। आर्मी और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत किए गए इकदामात कानून के मुताबिक दुरुस्त हैं। इन दोनों एक्ट को आज तक चैलेंज नहीं किया गया। दरख्वास्त गुजार हाई कोर्ट से रजू कर सकते हैं। फौजी अदालतों के खिलाफ केस फुल कोर्ट को सुनना चाहिए। जस्टिस याहिया अफरीदी भी फुल कोर्ट बनाने की राय दे चुके हैं। वज़ीर आला मोहसिन नकवी सूबे में हेल्थ सेक्टर की बेहतरी के लिए मुतहरिक। मोहसिन नकवी का रावलपिंडी में दिल के सबसे बड़े अस्पताल रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा। एमरजेंसी वार्ड, सिटी स्कैन, एक्सरे रूम, फ्लोरोस्कोपी समेत दीगर शोबों का मुआयना और सफाई इंतजामात का जायजा लिया। वज़ीर आला ने डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ के दुखी इंसानियत की खिदमत के जज्बे को सराहा। वीआईपी वार्ड आम मरीजों के लिए खोलने की हिदायत कर दी। और अब बात कर लेते हैं मौसम की। तो और मौसम की खबरों में सबसे पहले बात होगी मुल्क में मॉनसून के नए स्पेल की एंट्री की, और फिर शामिल करेंगे सतलुज, रावी और चनाब में सैलाब की सूरत हाल। भारत में सैलाब का अहवाल भी लेंगे, जिसके बाद जिक्र होगा जनूबी कोरिया में सैलाब की तबाहकारियों का।
اور اس کے بعد یورپ اور امریکہ میں ہیٹ ویو کی صورتحال کا بھی جائزہ لیں گے۔ یہ بھی جانیں گے کہ آلودہ شہروں میں لاہور کا کون سا نمبر ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی آلودگی کے خاتمے کی کوششوں کا بھی جائزہ لیں گے۔ رواں ہفتے مزید مانسون بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ مانسون ہوائیں 18 جولائی سے ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل ہوں گی۔ لاہور، اسلام آباد سمیت مختلف مقامات پر 23 جولائی تک بارش کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں بھی بارش متوقع ہے۔ بارش سے نشیبی علاقے زیر آب اور پہاڑوں پر لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ ہے۔ کراچی اور سندھ کے کچھ اضلاع میں 20 سے 23 جولائی تک بادل برسیں گے اور مانسون ہوائیں 18 جولائی سے بالائی اور وسطی علاقوں سے داخل ہوں گی، جبکہ اسلام آباد اور لاہور سمیت مختلف مقامات پر 23 جولائی تک بادل برسنے کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اور کراچی اور سندھ کے کچھ اضلاع میں 20 سے 23 جولائی تک بادل برسیں گے۔ بارشوں کا یہ نیا سپیل داخل ہونے جا رہا ہے۔ لاہور، اسلام آباد سمیت مختلف علاقوں میں مختلف شہروں میں بارش ہوگی اور یہ سلسلہ 23 جولائی تک جاری رہنے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ اور بھارت کی جانب سے چھوڑے گئے پانی سے ستلج، راوی اور چناب میں سیلابی صورتحال ہے۔ دریا ستلج میں 83,000 کیوسک کے ریلے سے کئی مقامات پر حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ سیلابی پانی گھروں اور کچی آبادیوں میں داخل ہو گیا، فصلیں تباہ ہو گئیں۔ عارف والا میں دریائے بیلٹ پر قائم بستیاں ڈوب گئیں۔ اب پاکستان کے آلودہ ترین شہروں کا ذکر کر لیتے ہیں، جن میں فہرست کے اندر لاہور تیسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس مال روڈ پر 165، یو ایس قونصلیٹ پر 164، انارکلی پر 142 ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر شاہدرہ میں ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 136 اور ڈی ایچ اے میں 116 رہی۔ آلودہ ترین شہروں میں لاہور آ چکا ہے تیسرے نمبر پر اور انارکلی پر 142، جبکہ یو ایس قونصلیٹ پر 164 ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا اور شاہدرہ میں ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 163 رہی۔ آلودہ ترین شہروں میں اس وقت لاہور تیسرے نمبر پر آ چکا ہے، جبکہ مال روڈ پر ایئر کوالٹی انڈیکس 165 تک پہنچ گیا ہے۔ اور صورتحال کچھ اس طرح سے کہ دکھائی کچھ نہیں دیتا، فضا میں ایک آلودگی پھیلی ہوئی باقاعدہ طور پر دکھائی دیتی ہے، جیسے مناظر آپ سکرینز پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ یہ باغوں کا شہر لاہور، جو کہ فیکٹریوں کے دھوئیں اور دیگر جو فضائی آلودگی ہے اس کی وجہ سے اس کی صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ آلودہ شہروں میں تیسرے نمبر پر آ چکا ہے۔ اور اسی لاہور شہر کی کھوئی ہوئی شناخت بحال کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے۔ وزیر اعلیٰ نے آلودگی کے خاتمے کے لیے لاہور کے باغوں اور پارکوں کی حالت سدھارنے کا حکم دے دیا۔ ورلڈ سٹی اتھارٹی کو تاریخی دروازوں کی بحالی کے لیے ٹائم لائن دے دی۔ مانسون کے دوسرے سپیل کی پیشگوئی، لاہور سمیت ملک کے بیشتر حصوں میں بادل برسیں گے۔ 20 جولائی سے کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں موسلا دھار بارش کا امکان ہے۔ نشیبی علاقے زیر آب اور پہاڑوں میں لینڈ کا خدشہ ہے۔ اگر پنجاب کے موسم کی بات کریں تو جناب لاہور میں مطلع جزوی ابر آلود رہا۔ لاہور سمیت کئی اضلاع میں بارش متوقع ہے۔ صوبائی دارالحکومت میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی طرح اسلام آباد میں بھی بارش کا امکان ہے اور یہاں پر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر سندھ بھر میں جناب گرمی کی لہر تو جاری ہے، تاہم کراچی اور گرد و نواح میں بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ اور شہر قائد کے اگر ٹیمپریچر کی بات کی جائے تو یہاں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ بلوچستان کے کچھ حصوں میں گرم موسم رہے گا، جبکہ بعض میں ابر آلود ہونے کی بھی توقع ہے۔ بارکھان، قلات اور آوران کے ساتھ ساتھ خزدار میں بارش کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، جبکہ کوئٹہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں موسم ابر آلود اور کہیں کہیں بارش کا امکان ہے۔ پشاور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی طرح گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر بھی مطلع ابر آلود رہنے اور کہیں کہیں بارش کی توقع ہے۔